नाज़रीन की इसका आगाज़ गुलफ़िरा के भागने से होता है। गुलफ़िरा को दिखाया जाता है कि वो महल के अंदर खुद को बचाते हुए भाग रही होती है, लेकिन कुछ सिपाही उनको घेर लेते हैं। उनके साथ वो लड़ना शुरू कर देती है और बहुत ज़्यादा मज़म्मत के बाद उन सिपाहियों से कहीं से मार देती है। इस तरह लड़ते लड़ते और सिपाही उनके पास जाके पहुंच जाती है, उनको भी वो मार कर ख़त्म कर देती है। एक और सिपाही आता है और उसको भी वो ख़त्म कर देती है। उसके बाद वो आगे दौड़ना शुरू कर देती है। रास्ते में उनको कनूर मिल जाता है, यानी सार्केस, वो उनको वहाँ से छुपा लेता है। तो उनसे कहती है कि आपको मेरे पास खुदा ने भेजा है, अच्छा हुआ तुम पहुँच गई हो। वो बहुत खुश हो जाती है। सिपाहियों के गुजरने का थोड़ा इंतज़ार करने के बाद सार्केस उनसे कहता है कहाँ ये इस तरफ चलते हैं, तो वो उस तरफ चलना शुरू कर देते हैं। उसके बाद यानी शहर को दिखाया जाता है, जहाँ एक सिपाही आयशा खातून के पास आकर कहता है कुस्तांतिनिया से एलची आया हुआ है जो उस्मान साहब से मिलना चाहता है। आयशा खातून उनसे कहती है कि उस्मान साहब मौजूद नहीं है, आइए आपको मालूम खातून से मिलवाती है। तो उनसे कहती है कि आइए मेरे साथ। आते जाए तो एलची उनके साथ चलना शुरू कर देता है। आगे जाते हुए उनके साथ उलोफ को दिखाया जाता है। उलोफ अंधे के लिए अंदर पहुंचा होता है, लेकिन गदागाड़ी की गुजरती ही वो वहाँ से गायब हो जाता है। आगे दिखाया जाता है कि वो उस गदागाड़ी से चिपक के आगे खुद को चुपके से अंदर दाखिल कर रहा होता है। थोड़ा आगे जाते हुए गाड़ी दिखाया जाता है कि वो मार्था के करीब जा पहुंचता है। वहां से वो दोनों खुफिया के तरीके से अंदर कमरे की तरफ चलने लगते हैं, जहां उन्होंने हमले की मंसूबाबंदी करनी होती है। सीधा आगे जाते हुए वो दरवाज़ा बंद कर देते हैं। उसके बाद वो जगह दिखाई जाती है जहाँ एलची मरहून के पास पहुंच जाता है। एलची खत को मरहून के हवाले करके कहता है कि ये खत शहनशाह एंद्रोनिकोस ने उस्मान के लिए भेजा है और उन तक ये पहुंचाना चाहते हैं। मालूम खातून वो खत हासिल करके एलची से कहती है कि आप बिल्कुल फिक्र ना करें, जब उस्मान साहब पहुंच जाएंगे तो ये खत उनको अमानत के तौर पर पहुंचा दी जाएगी। उसके बाद वो उनसे कहने लगता है जब आप लोग जा सकते हैं, तो वो लोग वहां से चलना शुरू कर देते हैं। उसके बाद आयशा खातून मालूम से कहती है कि खैर होगी इंशाल्लाह। तो मालूम खातून जवाब देती है पहले उस्मान साहब अलाउद्दीन को बखैर खैरियत वापस लाएं, तो उसके बाद इस मसले को भी देख लिया जाएगा कि शहनशाह का क्या मसला है। तो उसके बाद वो अंदर हवेली की तरफ चलना शुरू कर देती है। उसके बाद वो जगह दिखाई जाती है जहाँ उलोफ के आदमियों ने अलाउद्दीन को पकड़ कर उस्मान के लिए जाल बिछाया होता है, और अलाउद्दीन को दिखाया जाता है जो बुरी तरह से जख्मी होता है और उनको बांध दिया होता है। आगे जाके दिखाया जाता है कि उस्मान और बाला उनके सिपाही उनके करीब पहुंचे होते हैं और उनके जाल को तोड़ने के लिए तैयार होते हैं। तो फौरन उनके ऊपर हमला करना शुरू कर देते हैं और उन तमाम सिपाहियों को मारना शुरू कर देते हैं। आगे दौड़ते हुए उस्मान पर हमला करता है और उनके सिपाही भी लड़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन वहाँ मौजूद उलोफ के सिपाही मौजूद होते हैं जो उनको पीछे से देख रहे होते हैं, यानी उनको जाल की तरफ ले जा रहे होते हैं। उस्मान साहब अपने बेटे के पास पहुंच जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि आप ठीक है कि नहीं। बाला भी पूछती है कि ठीक है कि नहीं, लेकिन उसके बाद जब अलाउद्दीन उनको बाबा के घर को खाते हैं तो उस्मान साहब बहुत खुश हो जाते हैं, कहते हैं कि ठीक ठाक है, और बाला भी उनकी तरफ हंसते हुए कहती है कि माशाल्लाह। उसके बाद अलाउद्दीन को खोल दिया जाता है। उनको खोलते ही उनके ऊपर उलोफ के आदमी दोबारा से हमला करना शुरू कर देते हैं और उनको पीछे की तरफ धकेलने पर मजबूर कर देते हैं। उसके बाद बाला खातून कहती है कि मुझसे मेरा बेटा छीनने की कोशिश की है, अब कोई भी ताकत आप लोगों को मुझसे नहीं बचा सकती। उठती है और सबके ऊपर ज़बरदस्त हमला करना शुरू कर देती है, और वहाँ पे अलाउद्दीन को दिखाया जाता है जो बहुत तकलीफ में होते हैं और उनको बचाने के लिए डाल उनके सामने रखी जाती है। तमाम सिपाही उनके सामने लड़ने शुरू कर देते हैं। वहाँ करीब आने वाले सबको मार देते हैं और आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ चलने लगते हैं। वहाँ करीब तमाम सिपाहियों को मारकर वो पीछे की तरफ हटना शुरू कर देते हैं और वहाँ से खुद को बचाने में कामयाब हो जाते हैं। नाज़रीन, अगर आप लोग यहाँ तक पहुँच गए तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह हर रोज़ आप लोगों को एपिसोड उर्दू डबिंग के साथ मिलती रहे। चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। उसके बाद बतूर शाहिद को दिखाया जाता है, जिसके सामने उसकी बहन वेंगे खातून बातें कर रही होती है। उनसे कहती है कि अभी तो मैंने आपकी शादी करानी थी, आप इतनी जल्दी कैसे जा सकते हैं। साथ में अख्तम बेबी खड़े होते हैं और उनके सामने आकर कहते हैं, दिलासा देते हुए कहते हैं कि फिक्र ना करें, तो बदला लिया जाएगा। ये शहीद हुए माल की ऐसे बातें करना ज़रूरी नहीं होता। गंगा खातून उनसे कहती है कि बिल्कुल ये शहीद है, लेकिन इनका इंतकाम जरूर लिया जाएगा। गंगा खातून उत्तम से उसे कहती है कि आप में इंतकाम लेने की ताकत है, क्योंकि इसकी मौत की वजह सिर्फ और सिर्फ उस्मान साहब है। उन्होंने इसको काफिरों के सामने भेज दिया और इनको उनके जरिए मार दिया गया। ये सब उस काफिर के साथ नाइदी की वजह से हुआ है।
اگر ان کے ساتھ معاہدہ نہ ہوتا تبھی میرا بھائی شہید نہیں ہوا ہوتا۔ تو ابتر صاحب ان سے کہتے ہیں کہ ایسا نہ کرے، اس سب کی ذمہ داری میں لیتا ہوں اور میری ذمہ داری تھی، کیونکہ وہاں وظیفے کے لیے میں نے ان کو بھیجا تھا، تاکہ عثمان نے وہ وہاں گیا میرے وظیفے سے اور وہ شہید ہوئے، اس وجہ سے آپ عثمان سے وہ ناٹے رہے۔ اور اس کے بعد بینگ خاتون اتم کو کہتی ہے کہ وہ آپ کی جان لینے کی بھی کوشش کرے گی، تو اتم صاحب ان سے کہتے ہیں کہ میری جان لینے کے لیے ان سب کو پتہ ہے، میرے قبیلہ، میری جان اور میرے راستہ سب کو واضح پتہ ہے، وہ آئیے اور میری جان لے لے۔ اس کے بعد الچچا خاتون کی انٹری ہوتی ہے اور ان سے کہتے ہیں خدا کے لیے ایسا نہ کرے، اپنے معمول کا آخری فریضہ پورا کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد اتم صاحب اپنے سپاہیوں کو حکم دیتے ہیں کہ آئیے ان کا جنازہ اٹھائیں، تو سپاہی اندر داخل ہوتے ہیں اور ان کا جنازہ اٹھا لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد بینگ خاتون کو دکھایا جاتا ہے جو کہتی ہے کہ اس موت کی وجہ سے بہت ساری مصیبتیں آنے والی ہے۔ اس کے بعد یعنی شیر کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر فریگ اور اولف باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور یہ منصوبہ بندی کر رہے ہوتے ہیں کہ اندر زندان کے اوپر کیسے حملہ کیا جانا چاہیے۔ جہاں پہ دان رکھا گیا ہے تو مارتا ان کو نقشہ دکھاتی کہ یہ وہ نقشہ جہاں دان کو رکھا گیا ہے، ہم آسانی سے اس کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں۔ اولف ان سے کہتا ہے کہ ہم بہت سارے سپاہی ہوں گے اور بزدل ہیں، ہم ان کو آگ سے جلا دیں گے۔ اس کے بعد مارتا ان کے سامنے ایک آگ کے شعلے بھڑکانے کے لیے ایک آگ استعمال کرتا ہے، اس کو تیل میں ڈال کے ان کے سامنے جلا دیتا ہے۔ ان سے بعد ان سے کہتی ہے نہیں، اس کے بجائے ہم ان کو بے ہوش کر دیتے ہیں۔ تو فلوپ ان سے کہتا ہے کہ تم میری سب سے بڑی طاقت ہو۔ مارتا ان سے کہتے ہیں کہ نہیں، مل کے ہم ایک طاقت ہے، ہم مل کر ہی ان دان کو وہاں سے بگائیں گے۔ پھر وہ کھیت دکھایا جاتا ہے جہاں پہ دان کو رکھا ہوتا ہے اور مشاغلوں کو دکھایا جاتا ہے جس کے ذریعے سب کو بے ہوش کرنا ہوتا ہے۔ تو کچھ عرصے میں ہی ان کے اوپر ان کا اثر شروع ہو جاتا ہے اور وہ بے ہوش ہونے لگتے ہیں۔ اس کے بعد دان حیرانی سے کھڑے ہوتے ہیں اور سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اچانک ان کی نظر سامنے والے جنے بھی پڑ جاتی ہے، ان کو سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ لوگ پکا ہے۔ اس کے بعد اگلے عثمان کی جنگ دکھائی جاتی ہے جنہوں نے آگے کات لگائی ہوتی ہے آنے والے سپاہیوں کو مارنے کے لیے۔ وہاں ایک اچھی خاصی جنگ ہو جاتی ہے اور موجود تمام سپاہیوں کو وہ لوگ مار دیتے ہیں۔ یہ جنگ جاری رہتی ہے اور سپاہی آتے جاتے ہیں اور ان کو مار دیا جاتا ہے۔ اور آخر میں عثمان صاحب اپنے تیر اندازوں کو آواز دیتے ہیں کہ آئیے، وہ تمہیں تیر برسانے شروع کر دیتے ہیں اور ان کو اتنا وقت مل جاتا ہے کہ وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پیچھے کی طرف ہٹ جاتے ہیں تو ان کے پیچھے بھاگنے شروع کر جاتے ہیں۔ اس کے بعد پھر سے زندان دکھایا جاتا ہے جہاں اولف اور مارتا یعنی فریگ زندان میں پہنچ جاتے ہیں اور وہ دوائی ساتھ لائے ہوتے ہیں جن کے پینے سے یا سونگنے سے ان کو بے ہوشی طاری نہیں ہوتی۔ دونوں ان دوائی کو سونگ لیتے ہیں اور آگے ان کو بچانے کی طرف پہنچ جاتے ہیں۔ آج جب ان کے پاس پہنچتے ہیں تو ان کو دیکھتے ہیں ساتھ سپاہیوں کو بھی وہ سونگا دی جاتی ہے۔ تو اولف دیکھتا ہے کہ ان کا ہاتھ کٹا ہوا اور ان سے کہتا ہے کہ اگر انتقام ضرور دیا جائے گا۔ دوائی ان کو سونگ دیتے ہیں، وہ اٹھ جاتا ہے اور خوش ہوتا ہے کہ مجھے پتا تھا کہ تم آؤ گے۔ اس کے بعد مارتا ان کے پاس آتے ہیں کہ چلے جلدی چلتے ہیں، باقی سپاہیوں کو پتہ چلنے سے پہلے ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ وہ فوراً وہاں سے اٹھ کھڑے اور سے نکل جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ لڑائی دکھائی جاتی ہے جہاں پہ عثمان اور دوسرے سپاہی باہر کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ اولف کے سپاہی ان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں، ان کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ اولف اور مارتا باہر کی طرف آ رہے ہوتے ہیں تو ان کے استقبال کے لیے کچھ سپاہی موجود ہوتے ہیں جو ان کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کے ساتھ لڑتے ہوئے تمام سپاہیوں کو مار دیتے ہیں۔ تو دوستو آج کی کیس یہاں تک تھی، یہاں پہ ختم ہوتی ہے۔ نیکسٹ کے لیے ہم اسی چینل پہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ Stay tuned to our channel. We'll meet soon.
नजरीन की इसका आगाज गुलफेरा के भागने से होता है। गुलफेरा को दिखाया जाता है कि वो महल के अंदर खुद को बचाते हुए भाग रही होती है, लेकिन कुछ सिपाही उनको घेर लेते हैं। उनके साथ वो लड़ना शुरू कर देती है और बहुत ज्यादा मुजम्मत के बाद उन सिपाहियों उसे कहीं से मार देती है। इस तरह लड़ते लड़ते और सिपाही उनके पास जाके पहुंच जाती है। उनको भी वो मार कर खत्म कर देती है। एक और सिपाही आता है और उसको भी वो खत्म कर देती है। उसके बाद वो आगे दौड़ना शुरू कर देती है। रास्ते में उनको कनूर मिल जाता है, यानी सार्केस। वो उनको वहां से छुपा लेता है। तो उनसे कहती है कि आपको मेरे पास खुदा ने भेजा है, अच्छा हुआ तुम पहुंच गए हो। वो बहुत खुश हो जाती है। सिपाहियों के गुजरने का थोड़ा इंतजार करने के बाद सार्केस उनसे कहता है कि ये इस तरफ चलते हैं, तो उस तरफ चलना शुरू कर देते हैं। उसके बाद यानी शहर को दिखाया जाता है, जहाँ एक सिपाही आयशा खातून उसके पास आकर कहता है तो उसका कितने से एलची आया हुआ है जो उस्मान साहब से मिलना चाहता है। आयशा खातून उनसे कहती है कि उस्मान साहब मौजूद नहीं है, आइए आपको मालूम खातून से मिलवाती है। तो उनसे कहती है कि आइए मेरे साथ। आते जाए तो एलची उनके साथ चलना शुरू कर देता है। आगे जाते हुए उनके साथ उलोफ को दिखाया जाता है। उलोफ अंधे के लिए अंदर पहुंचा होता है, लेकिन गदागाड़ी की गुजरती ही वो वहां से गायब हो जाता है। आगे दिखाया जाता है कि वो उस गदागाड़ी से चिपक के आगे खुद को चुपके से अंदर दाखिल कर रहा होता है। थोड़ा आगे जाते हुए गाड़ी दिखाया जाता है कि वो मार्था के करीब जा पहुंचता है। वहां से वो दोनों खुफिया के तरीके से अंदर कमरे की तरफ चलने लगते हैं, जहां उन्होंने हमले की मंसूबाबंदी करनी होती है। सीधा आगे जाते हुए वो दरवाजा बंद कर देते हैं। उसके बाद वो जगह दिखाई जाती है जहाँ एलची मरहूम के पास पहुंच जाता है। एलची खत को मरहूम के हवाले करके कहता है कि ये खत शहनशाह इंद्रनिकोस ने उस्मान के लिए भेजा है और उन तक ये पहुंचाना चाहते हैं। मालूम खातून वो खत हासिल करके एलची से कहती है कि आप बिल्कुल फिक्र ना करें, जब उस्मान साहब पहुंच जाएंगे तो ये खत उनको अमानत के तौर पर पहुंचा दी जाएगी। उसके बाद वो उनसे कहने लगता है जब आप लोग जा सकते हैं, तो वो लोग वहां से चलना शुरू कर देते हैं। उसके बाद आयशा खातून मालूम से कहती है कि खैर होगी इंशाल्लाह। तो मालूम खातून जवाब देती है पहले उस्मान साहब अलाउद्दीन को बखैर खैरियत वापस लाएं, तो उसके बाद इस मसले को भी देख लिया जाएगा कि शहनशाह का क्या मसला है। तो उसके बाद वो अंदर हवेली की तरफ चलना शुरू कर देती है। उसके बाद वो जगह दिखाई जाती है जहाँ उलोफ के आदमियों ने अलाउद्दीन को पकड़कर उस्मान के लिए जाल बिछाया होता है, और अलाउद्दीन को दिखाया जाता है जो बुरी तरह से जख्मी होता है और उनको बांध दिया होता है। आगे जाके दिखाया जाता है कि उस्मान और बाला उनके सिपाही उनके करीब पहुंचे होते हैं और उनके जाल को तोड़ने के लिए तैयार होते हैं। तो फौरन उनके ऊपर हमला करना शुरू कर देते हैं और इन तमाम सिपाहियों को मारना शुरू कर देते हैं। आगे दौड़ते हुए उस्मान पर हमला करता है और उनके सिपाही भी लड़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन वहां मौजूद उलोफ के सिपाही मौजूद होते हैं जो उनको पीछे से देख रहे होते हैं, यानी उनको झाड़ की तरफ ले जा रहे होते हैं। उस्मान साहब अपने बेटे के पास पहुंच जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि आप ठीक है कि नहीं। काला भी पूछती है कि ठीक है कि नहीं, लेकिन उसके बाद जब अलाउद्दीन उनको बाबा के घर को खाते हैं तो उस्मान साहब बहुत खुश हो जाते हैं, कहते हैं कि ठीक ठाक है, और बाला भी उनकी तरफ हंसते हुए कहती है कि माशाल्लाह। उसके बाद अलाउद्दीन को खोल दिया जाता है। उनको खोलते ही उनके ऊपर उलोफ के आदमी दोबारा से हमला करना शुरू कर देते हैं और उनको पीछे की तरफ धकेलने पर मजबूर कर देते हैं। उसके बाद बाला खातून कहती है कि मुझसे मेरा बेटा छीनने की कोशिश की है, अब कोई भी ताकत आप लोगों को मुझसे नहीं बचा सकती। उठती है और सबके ऊपर जबरदस्त हमला करना शुरू कर देती है, और वहां पर अलाउद्दीन को दिखाया जाता है जो बहुत तकलीफ में होते हैं और उनको बचाने के लिए डाल उनके सामने रखी जाती है। तमाम सिपाही उनके सामने लड़ने शुरू कर देते हैं। वहां करीब आने वाले सबको मार देते हैं और आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ चलने लगते हैं। वहां करीब तमाम सिपाहियों को मारकर वो पीछे की तरफ हटना शुरू कर देते हैं और वहां से खुद को बचाने में कामयाब हो जाते हैं। नाज़रीन, अगर आप लोग यहाँ तक पहुँच गए तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह हर रोज़ आप लोगों को एपिसोड उर्दू डबिंग के साथ मिलती रहे। चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। उसके बाद बतूल साहिब को दिखाया जाता है, जिसके सामने उसकी बहन रंगे खातून बातें कर रही होती है। उनसे कहती है कभी तो मैंने आपकी शादी करानी थी, आप इतनी जल्दी कैसे जा सकते हैं। साथ में पत्तन बेबी खड़े होते हैं और उनके सामने आकर कहते हैं, तलाशा देते हुए कहते हैं कि करना करे तो बदला लिया जाएगा, ये शहीद हुए हमारे लिए ऐसे बातें करना जरूरी नहीं था। दंगे खातून उनसे कहती है कि बिल्कुल ये शहीद है, लेकिन इनका इंतकाम जरूर लिया जाएगा। दंगे खातून उत्तम से उसे कहती है कि आप में इंतकाम लेने की ताकत है, क्योंकि इसकी मौत की वजह सिर्फ और सिर्फ उस्मान साहब है। उन्होंने इसको काफिरों के सामने भेज दिया और उनको उनके जरिए मार दिया गया। ये सब काफिर के साथ नाइदी की वजह से हुआ है।
اگر ان کے ساتھ معاہدہ نہ ہوتا ابھی میرا بھائی شہید نہیں ہوا ہوتا۔ تو تم سب ان سے کہتے ہیں کہ ایسا نہ کرے، اس سب کی ذمہ داری میں لیتا ہوں اور میری ذمہ داری تھی کیونکہ وہاں وظیفے کے لیے میں نے ان کو بھیجا تھا، نہ کہ عثمان نے۔ وہ وہاں گیا میرے وظیفے سے اور وہ شہید ہوا، اس وجہ سے آپ عثمان سے وہ ڈانٹے رہے۔ اور اس کے بعد بہن خاتون تم کو کہتی ہے کہ وہ آپ کی جان لینے کی بھی کوشش کرے گی، تو تم سب ان سے کہتے ہیں کہ میری جان لینے کے لیے ان سے پتہ ہے، میرے قبیلہ، میری جان اور میرے راستہ سب کو واضح پتہ ہے، آئے اور میری جان لے لے۔ اس کے بعد التشا خاتون کی انٹری ہوتی ہے اور ان سے کہتے ہیں خدا کے لیے ایسا نہ کرے، اپنے ماموں کا آخری فریضہ پورا کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد تم سب اپنے سپاہیوں کو حکم دیتے ہیں کہ آئیے ان کا جنازہ اٹھائیں، تو سپاہی اندر داخل ہوتے ہیں اور ان کا جنازہ اٹھا لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد بینگی خاتون کو دکھایا جاتا ہے جو کہتی ہے کہ اس موت کی وجہ سے بہت ساری مصیبتیں آنے والی ہے۔ اس کے بعد یعنی شیر کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر فریگ اور لوگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور یہ منصوبہ بندی کر رہے ہوتے ہیں کہ اندر زندان کے اوپر کیسے حملہ کیا جانا چاہیے۔ جہاں پہ دان رکھا گیا ہے تو مارتا ان کو نقشہ دکھاتی کہ یہ وہ نقشہ جہاں دان کو رکھا گیا ہے، ہم آسانی سے اس کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں۔ اولف ان سے کہتا ہے کہ یہاں بہت سارے سپاہی ہوں گے اور بزدل ہیں، ہم ان کو آگ سے جلا دیں گے۔ اس کے بعد مارتا ان کے سامنے ایک آگ کے شعلے بھڑکانے کے لیے ایک آگ استعمال کرتا ہے، اس کو تیل میں ڈال کے ان کے سامنے جلا دیتا ہے۔ ان سے بعد میں سے کہتی ہے نہیں، اس کے بجائے ہم ان کو بے ہوش کر دیتے ہیں۔ تو فلوپ ان سے کہتا ہے کہ تم میری سب سے بڑی طاقت ہو۔ مارتا ان سے کہتے کہ نہیں، مل کے ہم ایک طاقت ہے، ہم مل کر ہی ان دان کو وہاں سے بگائیں گے۔ پھر وہ کھیت دکھایا جاتا ہے جہاں پہ دان کو رکھا ہوتا ہے اور مشاغلوں کو دکھایا جاتا ہے جس کے ذریعے سب کو بے ہوش کرنا ہوتا ہے۔ کچھ عرصے میں ہی ان کے اوپر ان کا اثر شروع ہو جاتا ہے اور وہ بے ہوش ہونے لگتے ہیں۔ اس کے بعد دان حیرانی سے کھڑے ہوتے ہیں اور سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اچانک ان کی نظر سامنے والے جنے بھی پڑ جاتی ہے، ان کو سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ لوگ پکا ہے۔ اس کے بعد اگلے عثمان کی جنگ دکھائی جاتی ہے جنہوں نے آگے گاٹ لگائی ہوتی ہے آنے والے سپاہیوں کو مارنے کے لیے۔ وہاں اچھی خاصی جنگ ہو جاتی ہے اور موجود تمام سپاہیوں کو لوگ مار دیتے ہیں۔ یہ جنگ جاری رہتی ہے اور سپاہی آتے جاتے ہیں اور ان کو مار دیا جاتا ہے۔ تو آخر میں عثمان صاحب اپنے تیر اندازوں کو آواز دیتے ہیں کہ آئیے، اتنا تیر برسانا شروع کر دیتے ہیں اور ان کو اتنا وقت مل جاتا ہے کہ وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پیچھے کی طرف ہٹ جاتے ہیں تو ان کے پیچھے بھاگنے شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر سے زندان دکھایا جاتا ہے جہاں اولوف اور مارتا یعنی فریگ زندان میں پہنچ جاتے ہیں اور دوائی ساتھ لائے ہوتے ہیں جن کے پینے سے یا سننے سے ان کو بے ہوشی تاری نہیں ہوتی۔ دونوں ان دوائی کو سون لیتے ہیں اور آگے ان کو بچانے کی طرف پہنچ جاتے ہیں۔ آج ان کے پاس پہنچتے ہیں تو ان کو دیکھتے ہیں سب سات سپاہیوں کو بھی وہ سونگا دی جاتی ہے۔ تو لوگ دیکھتا ہے کہ ان کا ہاتھ کٹا اور ان سے کہتا ہے کہ آپ کو انتقام ضرور دیا جائے گا۔ دوائی ان کو سونگ دیتے ہیں، وہ اٹھ جاتا ہے اور خوش ہوتا ہے کیونکہ پتا تھا کہ تم آؤ گے۔ اس کے بعد مارتا ان کے پاس آتے ہیں کہ چلو جلدی چلتے ہیں، باقی سپاہیوں کو پتہ چلنے سے پہلے ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ وہ فوراً وہاں سے اٹھ کھڑے اور ان سے نکل جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ لڑائی دکھائی جاتی ہے جہاں پہ عثمان اور دوسرے سپاہی باہر کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ اولف کے سپاہی ان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں، ان کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ اولف اور مارتا باہر کی طرف آ رہے ہوتے ہیں تو ان کے استقبال کے لیے کچھ سپاہی موجود ہیں جو ان کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کے ساتھ لڑتے ہوئے ان تمام سپاہیوں کو مار دیتے ہیں۔ تو دوستو آج کی قصہ یہاں تک تھی، یہاں پہ ختم ہوتی ہے۔ نیکسٹ کے لیے ہم اسی چینل پہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ Stay tuned to our channel. We will meet soon.